मत नहीं ले वो जान उड़े सवरों का अरे पंखा के रसई लंगर न खते दे डिलीवर का डीलो तावशेदा सवरों का डिलीवर का दे खरा वाला उससे प्यार तक नशम दर ले उबती जीरी कोलाशवा नदा आवाज दोदरी अखबार का आज डेरा तावशेदा सही दा किती खाते कागज यो जैकेट वा उंदा वरोदा अंगदा सही दा जैकेट वाला का जैकेट अबे वरोदा अंगा सबर होगा जैकेट आहे इधर दांगी खास सबर होगा जता सला सबाना को गोरम पखबला माने संदे सबर होगा दुई लंगर अर्थले दे इंजल तावे दो कि नोटल कड़े दे न ताव वाला दाता सब कार उदास एकदम लंगर अर्थ इंजल नोटल का होय नोटल शिबे पंका न तावीगी बस अल्लाह दे रहम की जात जैकेट वा चौदा दे सही होता रखा जैकेट सम क्लक का सवरों का मतलब दालान जब स्टार्ट को असने चला नवी निसेस वाना शायद भाई दालान स्टार्ट का कि दे रवान कुन वेब से लंगर पर उचतो ए रसे पर आकड़ा माने रउछा तक उदी सीट ने कोलाव कई रसे पर आकड़ा माने रउछा तक उदी जे ने कोलाव कई नमड़ा नरा रसिल रे बे उच्चा तका काय काणे से ओतळै काणे राऊलै उबती जी उळी ओगे गे माणा शायद लांच दाखवा का माणा शायद लांच दाखवा का लगी लांच न सर टच की गे यार सबर होगा मत नहीं ले वो जान उड़े सवरों का ढूंढे माते बल का आगे नष्टा दे शायद वर्षा का लांच मक्की कमाना ए बस पखेद माती की अल्लाह बंदा पखादिब सुकान के लगी बंदी की लरे सुकान लरे का लांच की मक्की का गेर वर का मक्की का लांच मामा मक्की का लांच थी मक्की का ना कौम वरा खदे खैर होगी रसई समझ पंखे न ताव दा दूसरे ना कौन नष्टे मतलब ड्राइवर उसा नष्टे दे अन आड़े नूटोल वरम समंदर दा गलांजी मरगो औवर तोत्शा औ काता सड़ीला ड्राइवर ला लांबो वरजी फिर आजाद है
داسې ځوان و کښتۍ پرېغوسته ور ویې او بار بار کښتۍ هغسې لګېدله نو دا ستړی شو دمه کوي دوی ته ما خو وویل چې د سمندر دا کارونه ګران دي دا کښتۍ مالی نه شي سنبالولی نه شئ بس د چا خبرې ونه منله ډېر ټیم یې واغستو یاره اوبه تېزې دي دا میا دې ته وایي نواز شریف او ته وګورئ نواز شریف اخلاص یې ګوسپي ته د خپل ناکور اړو ډریور په قلاره سره ټچ نشي راودانګه پړی بله درکې اختره پړی نه ورکې پړی اختره ها راودانګه هلکه ډونډه دې ونه وایي ځه ډونډه مخکې کړه ځه ډونډې سره ټچ نشي ځه اره ډونډه زه بچ شوم مړه کار یې وشو خو راوختې اثرات دې ولیدو ما ته نه ویلې اختره ولیږي دا ګوره دا ډونډه بغیر نفع بې رانه ولې ښه دا خلک وجني ډریور به وله وګوري بیا به راولې زور دې ولیدو ما ملګرو دغه حال دی ښه ناشنا و د سمندر په حال چال نه و خبره وایي کښتۍ ماښام شو راباندې دام زرې اختره دا غوښه ونه لیدي کته یې که مړه پخلی کول د هغو د رسۍ په هغه کې پنکل کې تاو